जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ हरबलेस्ट एहसन चिश्ती और आज की वीडियो में बच्चों के कद की बढ़ोतरी के ऊपर बात करेंगे कि अमूमन मैंने देखा है कि कद बच्चों का जो है वो बढ़ नहीं रहा होता है और हार्मोन्स के मसाइल जो हैं बढ़ते जा रहे हैं। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर केमिकल्स का जो इस्तेमाल है ये बहुत ज़्यादा हो गया है। खुराक में जंक फूड, बेकरी मसनूआत और केमिकल्स का इस्तेमाल जो है हमारी लाइफ में बेदरेग हो गया है। खुराक जितनी भी आ रही है अननेचुरली आ रही है और अननेचुरली ग़िज़ा के साथ जो है वो बच्चों की नशोनुमा की जा रही है। तो ना चाहते हुए भी हम जो है ये इस खुराक को रोक नहीं पा रहे हैं और अपनी ज़िंदगी से निकाल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि हम जब मैं खुद मतलब मेन शहर के अंदर रह रहा हूँ तो शहर के अंदर जो है दूध जो है हम जितना भी कोशिश कर लें हमें खालिस दूध जो है वो मुहैया नहीं होता है। इसके ऊपर बात करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी। तो सबसे पहले आते हैं कि नेचुरली ग़िज़ा के अंदर ये सबसे पहला स्टेप जो होता है हमारी ग़िज़ा का होता है कद बढ़ाने के लिए। तो इसके अंदर मेडिकेशंस जो हैं, जो कीमियावी मादे हैं, ये बहुत ज़्यादा जो है इफ़ेक्टिव होते हैं कद को रोकने के अंदर। तो अभी आप एक नॉर्मल चीज़ है डिस्प्रीन ही ले लें। डिस्प्रीन एक नॉर्मल जो है सस्ता सा एक फार्मूला है जो कि हर बंदा जो है वो इसको ख़रीद सकता है, हर बंदा हासिल कर सकता है। इसके अलावा जो है बेशुमार केमिकल्स मेडिसन्स के अंदर जो है वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं और हमारा बच्चा जब थोड़ा सा बीमार होता है तो डॉक्टर जो है बेदरेग जो है वो केमिकल उसके लिए तजवीज़ कर देते हैं जो कि हमारे बच्चे की सेहत को शदीद मुतासिर कर सकता है। तो एक आम सी बात है कि अल्लाह ताला ने हमें अपनी कुदरत के साथ पैदा किया है और कुदरती ग़िज़ा और कुदरती दवा ही इंसान का इलाज और ग़िज़ा है। मतलब जिन चीज़ों को अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से पैदा किया है, जैसे अभी दूध है, गंदम है, घी जो देसी घी है, या ऑलिव ऑयल है, या मतलब अल्लाह ताला ने जितनी भी चीज़ें अपनी नेचुरल से पैदा की हैं, तमाम नेचुरली चीज़ें ही इंसान की ग़िज़ा हैं और तमाम नेचुरली चीज़ें ही इंसान का बुनियादी इलाज है। तो केमिकल्स जो हैं ये ना तो इंसान की ग़िज़ा है और ना ही इंसान का इलाज है। इसके अलावा दूसरी वजह जो है कद बढ़ने में जो रुकावट डालती है वो बच्चे के नफ्सियाती मसाइल हैं। नफ्सियाती तौर पे बच्चा जो है अगर किसी टेंशन का या स्ट्रेस का शिकार है, बच्चा जो है वो कोई भी चीज़ जो है ज़्यादा सोचता है, ज़्यादा स्ट्रेस लेता है, परेशान रहता है, तो इस सूरत में भी बच्चे का कद बढ़ना जो है वो रुक जाता है। या आप बच्चे को डांटते हैं या आप बच्चे को मारते हैं तो बच्चे का कद बढ़ना रुक जाता है, बच्चे का कद ठीक तरीके से बढ़ नहीं पाता है। और बाकायदा तौर पे ना सिर्फ कद बल्कि ज़हनी नशो नुमा के ऊपर भी फ़र्क पड़ता है, बाकी जिस्मानी नशो नुमा के ऊपर भी फ़र्क पड़ता है। और बच्चा जो है अपनी सलाहियतें जो होती हैं बच्चे के अंदर, जो खुदादाद सलाहियतें होती हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से उससे मिली होती हैं, उन सलाहियतों को बच्चा जो है वो निखार नहीं पाता, वो उन सलाहियतों को बच्चा जो है वो बाहर निकाल नहीं पाता। तो इन सलाहियतों के साथ ही बच्चा दब जाता है, घुट जाता है और बच्चे का कद जो है बढ़ना रुक जाता है। तो कद बढ़ाने के ऊपर अगर दवाइयों की बात करें तो बेशुमार अद्वियात हैं, मेडिसन जो है होम्योपैथिक की मेडिसन भी मार्केट के अंदर दस्तयाब हैं। इसके अंदर जो है एलोपैथिक मेडिसन भी दस्तयाब हैं। मैं आज कुछ ऐसी जड़ी बूटियों का तारफ़ करवाऊँगा, कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ बताऊँगा जो कि इंशाअल्लाह ताला इससे पहले आपने सुनी भी नहीं होगी। और ये हमारी अपनी भी प्रोडक्ट्स हैं, हम ख़ुद ये प्रोडक्ट्स वो तैयार भी करते हैं और हमारी जो है वो सेल भी हो रही होती है। और साथ जो है बतौर एज़ ए तबीब जो है मैं ये चीज़ें जो है वो रेकमेंड भी कर रहा होता हूँ कि ये चीज़ इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला आपको 100% रिज़ल्ट मिलेंगे। सबसे पहले तो हार्मोन्स जो हैं अनबैलेंस अगर हार्मोन्स हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले हार्मोन्स को बैलेंस करना होगा। हार्मोन्स हम बैलेंस कैसे करेंगे, एक छोटा सा नुस्खा बता देता हूँ, ये मेरे एक दोस्त ने मुझे दिया था। तो नुस्खा ये है
کہ السی لے لیں، تارا میرا لے لیں۔ السی اور تارا میرا جو ہے ان دونوں کا 1-1 کلو کا تیل نکلوا لیں، اس کا روغن نکلوا لیں کسی بھی مشین کے ذریعے کولڈ پریس پہ۔ تو تیل نکلوا کے اس کا جتنا بھی تیل نکلے سارے تیل کو آپس میں مکس کر لیں، صاف کر لیں۔ صاف کرنے کے بعد جو ہے اس تیل کو آپ ایک تقریباً 20 ml کی شیشی میں بند کر لیں اور بچے کو دے دیں۔ بچے کے حوالے بے شک کر دیں، اگر بچہ آپ کا سمجھدار ہے تو بے شک اس کے حوالے کر دیں۔ تو 15 قطرے جو ہے گائے کے دودھ کے اوپر آپ نے ڈال کے اس کو پلانا ہے۔ اس کے ساتھ 1 مہینے کے اندر اندر ہارمونز بیلنس ہو جائیں گے اور بچے کا قد بڑھنا جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ دوسرا آپشن ہوتا ہے اشواگندھا کا۔ اشواگندھا بھی کہتے ہیں، آکسفرڈ بھی کہتے ہیں، آکسن بھی کہتے ہیں، ونٹر چیری انگلش میں کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کو انڈین جنسنگ بھی بولا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کو اسکند بھی بولا جاتا ہے، اور میں یا میرے جو معامل لوگ ہیں اس کو اسکند مارگلا کے نام سے جاتے ہیں۔ جب ہم بازار میں مارکیٹ کی بات کریں تو مارکیٹ کے اندر کئی طرح کی جو ہے وہ اسکند دستیاب ہے۔ زیادہ تر لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ اسکند کتنی طرح کی مارکیٹ کے اندر آتی ہے۔ یہ بہت اہم چیز میں بتا رہا ہوں، یہ مارکیٹ میں 100% لوگوں کو بلکہ 99% لوگوں کو جو ہے اس چیز کا نہیں پتہ کہ اسکند مارکیٹ کے اندر جو ہے کتنی طرح کی آ رہی ہے۔ بہت کم لوگوں کو، اور وہ بھی کچھ خاص طبیب ہیں جن کو ہم چیزیں بھیج رہے ہوتے ہیں اور ان کو معلوم ہوتا ہے کہ اس لیول کی بھی چیز مارکیٹ میں آتی ہے۔ اسکند کے اوپر میں نے ویڈیو بنائی تھی، اسکند ناگوری کو میں نے ثابت کیا تھا کہ یہ بیکار ہے، بے فائدہ ہے، بے مقصد ہے، ٹھیک ہے۔ اکثر طبیب، پچھلے دنوں میں ویڈیو دیکھ رہا تھا، ویڈیو کے اندر ایک طبیب ایک چینل کے اوپر بیان فرما رہے تھے کہ اسکند ناگوری ڈال لیں، فلاں چیز ڈال لیں۔ تو میں جو بات کر رہا ہوں اس کا مقصد یہ ہے کہ اسکند ناگوری جو ہے آپ 4 چمچ کر لیں۔ میں اسکند دیتا ہوں کسی بھی بندے کو، وہ آپ 250 ملی گرام لے لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے 4 چمچ اور 250 ملی گرام ہمارے والی اسکند، وہ 4 چمچ اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ڈیفرنس ہے، یہ فرق ہے اس کی پاور کا، اس کی طاقت کا۔ اس سے آپ اندازہ لا سکتے ہیں کہ آپ کے لیے جو چیز مارکیٹ میں دستیاب ہے، آپ کا جو معیار متعین کیا گیا ہے، وہ کیا معیار آپ کا انہوں نے متعین کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ بیکار اسکند ہے، اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ استعمال کریں گے لیکن چمچیوں کے حساب سے کھائیں گے تو آپ کو وہ فائدہ دے گی، ادروائز وہ فائدہ نہیں دے گی۔ اسکند دیسی لے لیں، اپنے علاقے کی لے لیں، مارگلا لے لیں۔ مارگلا کی مطلب تھوڑی یہ ہے کہ اس میں فرق ہے، خاص اسکند ہے۔ مارگلا کے اندر 2 طرح کی اسکند پائی جاتی ہے، ایک سفید اسکند ہے اور ایک ریڈ مارگلا کے نام سے جانی جاتی ہے۔ یہ دونوں اسکندیں جو ہیں بہت خاص اسکندیں ہیں اور دنیا کے اندر جو ہے اپنے فوائد کے لحاظ سے مانی ہوئی اسکندیں ہیں۔ تو ریڈ مارگلا تو نایاب چیز ہے، بہت مطلب کم ملتی ہے اور کافی مہنگی بھی ہے، لیکن وائٹ مارگلا جو ہے یہ دستیاب ہوتی ہے، عام طور پہ ملتی بھی ہے۔ تو یہ آپ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو ناگوری سے 1000 گنا بہتر رزلٹ ملیں گے۔ تو اسکند کو آپ مفرد بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ 50 گرام اسکند لے لیں، 50 گرام اسکند کے ساتھ جو ہے وہ آپ 50 اسکند مارگلا کو یا دیسی اسکند کو، اپنے علاقے کی اسکند کو آپ کوزہ مصری 1 پاؤ کے اندر مکس کر لیں، اس کی پڑیا 40 بنا لیں اور 40 پڑیا بنا کے تو اس کو آپ دودھ کے ساتھ جو ہے استعمال کروانا سٹارٹ کر دیں کسی بھی بچے کو، تو بچہ اس کے ساتھ موٹا بھی ہوتا ہے نیچرلی اور بچے کا قد بڑھنا بھی شروع ہو جاتا ہے۔ تو دوسرے نمبر پہ آتا ہے مربع بانس ہے۔ مربع بانس اسکند والا بھی ہے، مربع بانس مطلب جو ہے وہ سادہ بھی ہے۔ تو مارکیٹ میں عموماً سادہ ہوتا ہے لیکن ہم جو ہے وہ بنواتے ہیں، خاص طریقے سے بنتا ہے، اس کو محفوظ کرنے کے لیے بھی کوئی کیمیکل استعمال نہیں کیا جاتا ہے۔ تو مربع بانس اسکند والا جو ہے، اشواگندھا والا، یہ ایسی چیز ہے، ایسی دوا ہے کہ اس کے ساتھ گارنٹیڈ جو ہے وہ قد بچے کا بڑھتا ہے اور بچے کی نشو و نما جو ہے یہ بہتر ہو جاتا ہے۔ تیسرا آپشن جو ہے بچے کا جو ہے وہ ہجامہ کروائیں، اور ہجامہ کون سا پوائنٹ لگوائیں؟ بچے کو ہر مہینے میں 1 بار جو ہے الکاہل کا پوائنٹ لگوائیں۔ الکاہل کا پوائنٹ ایسا پوائنٹ ہے کہ جو آپ کے بچے کے قد کی بڑھوتری کے لیے
बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा मोमिन पॉइंट है। ये जितना भी बुरा असर जा रहा होता है, हार्मोन्स बंदे के डिस्टर्ब हुए होते हैं, तो ये हार्मोन्स को लेवल कर देता है, हार्मोन्स को बैलेंस कर देता है, जहरीले असरात से जिस्म को पाक कर देता है और बच्चे का कद बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। ये मेरा अपना आजमूदा भी है, अशफा का मुरब्बा, बांस अस्कान वाला भी, और ये अल्काहल का हिजामा पॉइंट भी। इसके बाद जो है कद बढ़ाने के लिए हार्मोन्स की दवाई हैं, होम्योपैथिक भी दवाई हैं, आयुर्वेदिक भी दवाई हैं, बदारी कंद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मिल्क थीसल भी कद बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मिल्क थीसल के साथ भी कद बढ़ेगा। और भी इसके अलावा जो है तबाशीर भी कुछ हद तक जो है वो लोग इस्तेमाल करवाते हैं, लेकिन मेरा अपना तबाशीर के ऊपर जो है एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा नहीं है। इस्तेमाल मैं करता हूँ, लेकिन कद बढ़ाने के लिए मैंने उसको कभी इस्तेमाल नहीं किया है। तो इसके साथ ही नाजरीन, मुझे इजाज़त दीजिए। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करें, इससे हमारा हौसला बढ़ता है। इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में एक नए नुस्खे के साथ या एक नई जड़ी बूटी के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।